बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चूँकि कोई ऐसी चीज़ नहीं जो इमरान खान के ख़िलाफ़ रह गई हो करने वाली। आपने अपनी तरफ से इमरान खान के ऊपर इल्ज़ामात लगाए कि उसने माल बनाया है, वो भी बात नहीं बन पा रही। एट द एंड हुआ क्या? एट द एंड किरदार कुशी के ऊपर आ गए और इमरान खान की बेगम के साबिक शौहर को टीवी के ऊपर लाना पड़ गया। ज़ाहिर है ये तजर्बात हैं और उनका ख्याल ये है कि चीज़ें करने से जो लोग हैं वो इमरान खान को छोड़ देंगे और इमरान खान की जो मकबूलियत है वो नीचे आ जाएगी। लेकिन 24 घंटे भी नहीं गुजरे और पहला नतीजा आ गया है। और मुझे उम्मीद है जिसका भी ये आइडिया था कि खावर मानिका को स्क्रीन के ऊपर लाया जाए या खावर मानिका का इंटरव्यू करने से इमरान खान की मकबूलियत जो है वो कम हो जाएगी या नवाज शरीफ बड़े मकबूल हो जाएंगे, मुझे उम्मीद है कि उसको ठंड पड़ गई होगी। मैं आपको बता देता हूँ, हबीब अकरम साहब जो हैं वो उनकी खास जो चीज़ मुझे पसंद है वो उनके सर्वेज हैं। और 2018 के इलेक्शन के अंदर भी उन्होंने मुख्तलिफ सर्वेज दिए, जहां जहां पे उन्होंने बताया कमोबेश वही हुआ। देखिए किसी हल्के में कोई हो सकता है लेकिन अक्सरियत के साथ वही हुआ। मैंने उसकी एक मिसाल आपको देता हूं। उस वक्त हबीब साहब और मैं एक ही चैनल में काम करते थे। उन्होंने सर्वे किया और जरताज गुल वाले मामले के ऊपर मुझे बड़ी अच्छी तरह पता है कि उनको कहा गया कि आप कह रहे हैं जरताज गुल जीत जाएगी और आपको पता है कि वहाँ जो लगारी हैं उनके खिलाफ वो इलेक्शन वाला मामला है, तो बड़े वहाँ मसाइल हैं। तो उन्होंने कहा मैं अपने नतीजे के ऊपर कायम हूँ। फिर एमडी साहब ने जो बात की मैं वो यहाँ नहीं दोहराना चाहता और वो हबीब अकरम साहब का नतीजा दुरुस्त साबित हुआ। अब हबीब अकरम साहब ने अब आजकल वो एक और चैनल के साथ वाबस्ता हैं, तो उन्होंने एक बार फिर पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ इलाके या हल्के हैं उनका सर्वे करने का फैसला किया है। तो उनके पहले सर्वे का नतीजा जो है वो आ गया है और इस बार वो निकले हैं ज़रा पहाड़ी इलाके में। ये जो चित्राल वाला इलाका है, अपर दीर वाला इलाका है, लोअर दीर वाला इलाका है, वहां पे गए। उन्होंने लोगों के सामने बड़ा सादा सा सवाल रखा है और सादा सा सवाल ये है कि जनाब 2024 में 8 फरवरी को जो इलेक्शंस हो रहे हैं उन इलेक्शंस के अंदर कौन सी जमात जो है वो जीतेगी और जीतकर हुकूमत बनाएगी। चित्राल के अंदर जो 40% लोग हैं उन्होंने कहा कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ की जमात जीतेगी। अच्छा, अगर 40% इमरान खान को कह रहे हैं तो उनके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून को उसके आधे पे भी नहीं कहा, आधा 20% बनता है। 18% लोगों ने कहा कि मुस्लिम लीग नून जीतेगी। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं कि अपर दीर के अंदर 48% लोगों ने यानी आधे लोगों ने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो मुस्लिम लीग इमरान खान है उनकी हुकूमत जीतेगी, पार्टी जीतेगी और वो इलेक्शन के अंदर जो है वो जीत के हुकूमत बनाएंगे। उसके मुकाबले में कोई वोट ना देने वाले 17% हैं और यहां पे मुस्लिम लीग नून का वजूद तक नहीं है और पीपल्स पार्टी जो है उसको 10% लोगों ने कहा। अच्छा, पहले आपने देखा कि 40%, उससे अगली बात पे 48% हो गया। उसके बाद लोअर दीर में हबीब अकरम साहब गए और लोगों के सामने वही सवाल रखा कि अगले इलेक्शन के अंदर कौन सी पार्टी जीतेगी, क्या इमरान खान जीतेंगे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेंगे। तो पिछले हल्के में 48% दी, लोअर दीर के अंदर मकबूलियत बढ़ के फिर ज्यादा हो गई और 56% लोगों ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान जो हैं वो अगले इलेक्शन के अंदर जीत के हुकूमत बनाएंगे। उसके मुकाबले में पीपल्स पार्टी 3%, जमात इस्लामी 6% और बाकी जमातें 10%, जिनका हम बिल्कुल कोई वोट नहीं करेंगे वो 25% है। यानी सूरत हाल ये है कि टीवी के ऊपर या बाकी जगहों के ऊपर तो जो तमाशा लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है, ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन ये है कि कोई तहरीक इंसाफ के करीब भी नहीं है। हराना तो बहुत दूर की बात है, करीब भी नहीं है। लेकिन जाहिर है कि इलेक्शंस के अंदर हम करिश्मा देखेंगे। इलेक्शंस में वो कहते हैं जी हम नवाज शरीफ को लेके आएंगे, बिल्कुल ठीक है, नवाज शरीफ के शगन पूरे कर रहा है निज़ाम। अंदाजा करें ना कि आज नवाज शरीफ की एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस की जो अपीलें हैं वो लगी हुई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर और जाहिर है ये नवाज शरीफ को बरी करने का प्लान है और उम्मीद है कि ये जस्टिस आमिर फारूक साहब एजाज हासिल अब आज करते हैं, कल करते हैं। तो मखसूस 111 लोग हैं जनाब जिनको ये सुनहरी मौका देखने के हवाले से उनको इजाज़त मिली है और उनकी फहरिस्त बनी है। उनकी फहरिस्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो दाखिली दरवाज़ा है उस दरवाजे के ऊपर लिस्ट फराहम कर दी गई है कि ये 111 खुशकिस्मत हैं जो इंसाफ होता हुआ देखेंगे और नवाज शरीफ की बर्रियत को देखेंगे तो इनको जो है वो ना रोका जाए, जिसमें मुस्लिम लीग नून के लोग और बाकी सारे जो हैं उसके अंदर शामिल थे। आगे चलते हैं।
صورتحال یہ ہے جناب کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ آپ الیکشن کو لے کے شکوک و شبہات کی بات نہ کریں. اگر کوئی شکوک و شبہات کی بات ہو بھی تو آپ اپنی بیویوں سے بات کریں, باقی بات نہ کریں. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر یہ افواہیں ہیں اور بڑے زور شور کے ساتھ افواہیں ہیں کہ الیکشن کو مزید ڈیلے کرنے کا پروگرام ہے. اور الیکشن کو ڈیلے کرنے کا صرف پروگرام نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ خبریں یہ ہیں کہ جناب یہ جو نگران سیٹ اپ ہے جس میں انوار الحق کاکڑ ہیں, ان کی تبدیلی کا شور ہے. اب ان کی تبدیلی کیسے ہوگی, کیا ان سے استعفے دلوائے جائیں گے, کیا کیا جائے گا, یہ ایک دلچسپ معاملہ ہے. اس سے اگلی بات بہت دلچسپ ہے جو صورتحال اس حوالے سے رات کو حماد اظہر نے بھی ایک ٹویٹ کر کے اشارہ کیا ہے جس سے ذرا اور صورتحال کا اندازہ ہوتا ہے. اور وہ کیا ہے, وہ یہ ہے نواز شریف کے متعلق خبر یہ ہے کہ جی نواز شریف کا چیک اپ ڈیو ہے. یعنی اب صورتحال بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو اب خبر آئی ہے کہ جی نواز شریف کا جو چیک اپ ہے وہ ڈیو ہے. اب وہ اندرون ملک چیک اپ کرواتے ہیں یا ایک بار پھر لندن پیا سدھار جاتے ہیں. طارق عزیز صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کی میں خبر آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. ان کا وفاقی دارالحکومت میں الیکشن کے آگے انہوں نے ڈیش ڈالا ہے, چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ ڈیلے کی بات نہیں کرنی کی باتیں زبان زدے عام. نگران سیٹ اپ کی تبدیلی کی افواہیں زور پکڑ گئیں. نواز شریف صاحب کا چیک اپ ڈیو, اندرون ملک یا بیرون ملک فیصلہ میاں صاحب خود کریں گے. یعنی اس ساری صورتحال میں اس وقت معاملہ یہ ہے کہ اگر الیکشن ڈیلے ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں اور نگران سیٹ اپ کی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر نواز شریف ظاہر ہے ملک کے اندر تو نہیں رکیں گے, ان کو پتا ہے کہ یہاں پہ صورتحال کیا ہے. تو اس ساری سچویشن کے اندر انہوں نے ظاہر ہے اپنا چیک اپ کروانا ہے. اب وہ چیک اپ پاکستان تو نہیں کروائیں گے. اگر ان کا پہلے 4 سال یہ کہتے رہے کہ وہ لندن سے ہی ڈاکٹر کو چیک کرائیں گے تو یقینی طور پہ اس بار بھی وہ لندن ہی چیک کروانے جائیں گے, اور لندن چیک کروانے جائیں گے تو پھر واپسی بڑے آرام کے ساتھ اور بڑے تحمل کے ساتھ ہوتی ہے. آپ بہت اچھے سے اس بات کو جانتے ہیں. اچھا, یہ معاملہ تو ہو رہا ہے. دوسری خبر لے لیں, وہ ہے سائفر سے متعلق. ایک تو سائفر میں کیس کی جو سماعت ہے وہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہو رہی ہے, جہاں پہ جسٹس گل حسن اورنگزیب جو ہیں اور جسٹس سمن رفت صاحبہ جو ہیں وہ اس وقت کیس کی سماعت کر رہے ہیں. اور وہاں پہ چونکہ کل سوال ہوا تھا کہ کون سا پروسیس فالو ہونا تھا اور وہ پروسیس فالو نہیں ہوا, جس کی بنیاد کے اوپر سلمان اکرم راجہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو بھی کابینہ کی منظوری سے پہلے وہ ہوا ہے ٹرائل, اس کو کالعدم قرار دیا جائے. تو آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ سی آر پی سی کی سیکشن 352 کے تحت جیل ٹرائل کے لیے ٹرائل جج نے کچھ وجوہات کے ساتھ اختیار استعمال کرنا ہوتا ہے. پھر ریکویسٹ جو ہے ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ کے ذریعے وفاقی حکومت کو جاتی ہے, کابینہ کے سامنے یہ معاملہ رکھنا ہوتا ہے اور ہائی کورٹ کو بھی آگاہ کرنا ہوتا ہے. یہ پروسیس ہے. اگر تو یہ پروسیس فالو ہوا ہے پھر تو چلے سمجھ آتی ہے. اگر پروسیس فالو نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے کا پورا جو ٹرائل عمران خان کا جیل میں ہوا ہے اس کو کالعدم قرار دینا پڑے گا. اور آج جو سائفر کے جج ہیں وہ کیسے پتلی گلی سے نکلے ہیں میں آپ کو وہ خبر دے دیتا ہوں. چونکہ آج 11:30 بجے تک جو ہے وہ دیا ہوا تھا سٹے اس کارروائی کے اوپر, لیکن ظاہر ہے کہ وہاں پہ سائفر کے جج پہنچے اپنے اڈیالہ جیل, اور عمران خان کے جو وکلا ہیں وہ بھی پہنچے اور ان کی اہلیہ پہنچی, تینوں بہنیں پہنچی, شامود قریشی کے جو وکلا ہیں وہ بھی اڈیالہ جیل پہنچ گئے. لیکن سائفر کے جج ابو الاسناد ذوالقرنین آئے اور ان کو بتایا گیا جناب کہ ایک بار پھر سٹے ہے اور آپ نہیں کر سکتے, جس کے بعد سٹے کی وجہ سے جو کارروائی ہے سائفر کیس کی وہ آج نہیں ہوئی, اور کارروائی نہ ہونے کے باعث جو سماعت ہے وہ 24 نومبر تک ملتوی ہو گئی ہے. لیکن اس وقت جو انتظار ہے وہ انتظار اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی ڈویژنل بینچ سے ہے کہ وہاں سے کیا خبر آتی ہے, اور اگر انہوں نے کالعدم قرار دے دیا تو یہ بہت بڑی خبر ہوگی. اگر دوسری صورت میں کالعدم قرار نہیں دیتے تو صرف اس کو اوپن ٹرائل قرار دیتے ہیں تو شاید یہ اتنا بڑا ریلیف عمران خان کے لیے نہیں ہوگا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.